Please like, subscribe and share my channel, Wakar Talks. जी मियाँ साहब, आज आपसे बहुत अहम सवाल पूछना है। आजकल सोशल मीडिया पर नौजवान लड़के अपने आप को फेमस करने के लिए कुछ गैर कानूनी वीडियो बना लेते हैं, तो इस बारे में आपसे पूछना है, क्या ये गलत है या दुरुस्त है? विकास सोशल मीडिया जहाँ पर हमारे लिए एक नेमत है, वहीं पर अगर आप देखा जाए तो ये एक बहुत ही बारीक और बहुत ही सेंसिटिव जो है ना वो मैटर है। नेमत इस लिहाज से है कि आप बगैर इन्वेस्टमेंट के आपको एक वे आउट मिल जाता है। आप आगे जो है ना वो अपनी माशी पोजीशन को बेहतर करने के लिए, अगर आपके पास थोड़ी सी भी एबिलिटी है, आप किसी भी तरह का कंटेंट जो है ना वो बनाना जानते हैं, आप कंटेंट्स क्रिएशन कर सकते हैं, तो आप थ्रू सोशल मीडिया विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट आप जो है ना वो मामलात को आगे लेके चल सकते हैं। लेकिन उसके साथ साथ जो ही आप सोशल मीडिया पे जो है ना वो इनिशिएट करते हैं, जैसे ही आप सोशल मीडिया पे अपनी एक्टिविटी का आगाज़ करते हैं, तो एक ऐसी सेंस आपके अंदर क्रिएट हो जाती है, एक ऐसी आपके अंदर समझ ले कि डिज़ायर पैदा हो जाती है, एक ऐसी आपके अंदर एक जो है वो ख्वाहिश पैदा हो जाती है जो आपको फेम की तरफ जो है ना वो अट्रैक्ट करती रहती है। आप हर कदम पे कुछ ऐसे करने के लिए तैयार रहते हैं जिससे आपको जो है ना वो फेम मिले, आपकी जो वीडियोस हैं वो वायरल हों। तो सिर्फ इस एक अट्रैक्शन की बेस पे बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपनी शख्सियत को पसे पुश्त डाल देते हैं, अपनी शख्सियत के अगेंस्ट चले जाते हैं, अपने कैरियर के अगेंस्ट चले जाते हैं, अपने मुस्तकबिल को दाव पे लगा देते हैं। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले एक सेल्फ़ी का जो है ना वो बड़ा ज़्यादा ट्रेंड निकला था कि लोग सेल्फ़ी लेते हुए बहुत सी अमवात भी हुई और बहुत से एक्सट्रीम इकदाम जो है ना वो कर जाते थे, सिर्फ सेल्फ़ी जो है ना वो लेने के चक्कर में, अपना फेमस करने के लिए। वो सेल्फ़ी का अगर आप देखें वो थोड़ा सा मॉडिफाई हो गया और अब आ गई आपकी जो है ना ये जो सोशल मीडिया के ऊपर आपकी कंटेंट्स क्रिएशन है। वो सेल्फी का मकसद भी ये होता था कि आपने सोशल मीडिया पे अपलोड करनी है, तो ऐसी डिफरेंट एंगल से लेनी है, ऐसी आपने यूनिक एक सेल्फी लेनी है जिससे लोग अट्रैक्ट करें, मुतवज्जे हों और आपको व्यूज़ मिलें, आपको जो है ना उसके ऊपर अप्रिसिएशन मिले। अब वही चीज़ कन्वर्ट होके आ गई है आपके जो है ना वो कंटेंट क्रिएशन में। लोग वीडियोस बनाने के चक्करों में, व्यूज़ लेने के चक्करों में ऐसे ऐसे एक्सट्रीम इकदाम उठा देते हैं जिसमें आप जो है ना वो उन इकदामात की बेस के ऊपर आप अपने कैरियर को दांव पे लगा देते हैं। आप अपनी जो है ना वो मतलब फैमिली बैकग्राउंड को नहीं देखते कि हमारी क्या जो है ना वो एथिकल क्या नॉर्म्स हैं हमारी फैमिली के। आप अपनी रियासत को नहीं देखते, इवन के आप जो है वो अपने मतलब कैरियर को भी दांव पे लगा देते हैं जस्ट व्यूज़ टेकिंग के लिए। चूँकि देखें बहुत से हमारे इन्फ्लुएंसर हैं जिन्होंने दिनों में बहुत ज़्यादा जो है ना वो अर्निंग की, वो बिलियंस के मालिक बन गए, बिल्कुल कुछ भी नहीं था, लेकिन वो अपनी जो है ना वो उस कंटेंट क्रिएशंस के ऊपर जो है उनको अल्लाह ताला ने ऐसी ग्रिप दी कि वो बिलियनर बन गए। अब ये एक बहुत बड़ी अट्रैक्शन है हमारी यंग जनरेशन के लिए। एक तरफ तो यंग जनरेशन को इस अट्रैक्शन ने तालीम से दूर कर दिया, वो अपने एक्चुअल कैरियर को ही पसे पुश्त डाल गए। देखें, हर एक के अंदर कुदरत ने कोई ना कोई एबिलिटी रखी है। हर एक बंदा कंटेंट्स क्रिएटर नहीं हो सकता, हर एक बंदा अच्छा स्पीकर नहीं हो सकता, हर एक बंदा अच्छा लिसनर नहीं हो सकता। ये कुदरत की डिवीजन है, उसने किसको किस रंग में किस अंदाज में एडजस्ट किया हुआ है। अब जब आप देखते हैं सोशल मीडिया के ऊपर कि हर बंदा जो है वो कंटेंट्स क्रिएशन में लगा हुआ है और वो एक कोशिश करते हैं इवन के अगर उनके अंदर ये एबिलिटी नहीं भी है तो। अब अगर आप हमारे जो नामवर जो है वो इन्फ्लुएंसर्स हैं अगर उनको देखें तो पॉसिबल है कि कुदरत ने उनके अंदर वो कुछ ऐसी स्किल्स रखी हैं जिस बेस के ऊपर वो पब्लिक को जो है वो अट्रैक्ट कर गए, जिस बेस के ऊपर उनकी फॉलोशिप जो है वो इंक्रीज़ हुई और एट द एंड जो है वो उनको मतलब अल्लाह ताला ने उधर से जो है ना वो इज़्ज़त अता कर दी। अब मुमकिन है कि मेरी जो स्किल्स हैं वो मुझे ये परमिट नहीं कर रही, लेकिन उसके बावजूद मैं अपने असल रास्ते को छोड़ के, मुमकिन है कि कुदरत ने मेरे अंदर डॉक्टर बनने की स्किल रखी हो, मुमकिन है कुदरत ने मेरे अंदर जो है वो मतलब कोई और इंजीनियर बनने की स्किल रखी हो, ठीक है। तो मैं अब जैसे जिस तरह से मैं अगर अपनी बात करूं तो मुझे अल्लाह ताला ने अगर जो है वो एडवोकेट बनाया है, मुझे अल्लाह ताला ने ये प्रोफेशन दिया है, तो मैं अपनी कंटेंट क्रिएशंस के चक्करों में, पब्लिक से फेम लेने के चक्करों में और मैं वो बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर से इंस्पायर होके
اپنے پروفیشن کو چھوڑ کے تو میں اس طرف چلا جاؤں، تو دیٹس مینس کہ میں نے اپنے ساتھ ہی سب سے بڑی زیادتی کر دی. ٹھیک ہے، اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ لوگ مایوسی کی طرف زیادہ جاتے ہیں. لوگ جو ہے وہ مطلب ڈیفینیٹلی جب آپ کو اپنی ایفرٹس کے بعد اس کے رزلٹس نہیں ملتے تو اس کا نتیجہ پھر اسی صورت میں نکلتا ہے، آپ مایوس ہو جاتے ہیں. آپ پھر اپنی جو ایکسٹریم انرجی ہوتی ہے وہ اس بے جو ہے وہ تکی اسٹرگل میں یوٹیلائز کر لیتے ہیں، اور ایٹ دی اینڈ پھر جب آپ کا اپنے اصل کیریئر کی طرف جانے کا ٹائم آتا ہے تو تب آپ کے پاس جو ہے نا اتنی انرجی نہیں باڈی میں ہوتی. آپ اس ویڈیو کو غور سے دیکھیں تو اس میں لڑکوں نے کنار روڈ کو بلاک کیا، اور وہ اپنی اسٹیٹمنٹ میں یہ کہہ رہا ہے کہ ہم دوستوں نے ویوز لینے کے چکروں میں ہم نے جو ہے نا وہ یہ بلاک کی. ٹھیک ہے، دیکھیں اگر آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کا کیریئر دیکھیں تو وہ بالکل اسی طرح ہے کہ ان کے اندر ساری انہوں نے اپنی ورکنگ ہی ساری سوشل میڈیا کے اوپر کی ہے. ان کی جتنی بھی پرفارمنس ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر ہے، ان کی پوری ٹیمز بیٹھی ہیں. اگر آپ اس پارٹی کے ریلیٹڈ اس کی فیور میں کوئی کنٹینٹس بنا کے سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرتے ہیں تو وہ بالکل ایسے بوسٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے، دا ریزن از کہ پیچھے پیڈ جو ہے وہ انفلوئنسرز بیٹھے ہوئے ہیں جن کا کام ہی یہ ہے کہ بیانیہ بنا کے اس کے اوپر چھوڑنا. اب ایسی سچویشن میں ایک بندہ جو ہے جو اتنا مضبوط ہے کہ وہ آنے والے جو اس کے افیکٹس ہیں ان کو فیس کر سکتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے. لیکن اگر ایک لے مین، ایک سادہ آدمی، ایک بالکل امیچور بچے وہ اس چیز کو، اس کے افیکٹس کو، اس کے جو ہے نا وہ آؤٹ کم کو سمجھے بغیر وہ یہ کرتے ہیں کہ مطلب اس طرح کے کنٹینٹس بنانے کے چکروں میں، اپنے ویوز لینے کے چکروں میں ایسے اقدامات کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر اس کے کنسیکوینسز بھی فیس کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک بڑا ہی سینسٹیو میٹر ہے. اس کے اوپر ہمیں ایٹ لیسٹ جو ہے نا وہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ کنٹینٹس کریشن میں ہم اپنی ان سکلز کو یوز کریں جو ہمارے اندر بہتر ہیں. ہمارے ہر ایک کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ سکلز رکھی ہوتی ہیں، کچھ اس کی کمزوریاں ہوتی ہیں. ہمیں سب سے پہلے یہ فائنڈ کرنا چاہیے کہ ہماری سکلز کون سی ہیں. اگر آپ کنٹینٹس کریشن میں بھی آنا چاہتے ہیں تو اپنی ان سکلز کو آپ دوسروں تک پہنچائیں، اس مقصد کے ساتھ پہنچائیں کہ میں اس پہ جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی محلوق کی جو ہے نا وہ فلاح و بہبود کر رہا ہوں، میں اپنے اس کارخانے قدرت میں کچھ کنٹریبیوٹ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، نہ کہ اپنے ایکچوئل کیریئر کو آپ چھوڑ کے اس کو آپ جو ہے نا سیکنڈ آپشن پہ رکھ کے آپ اپنی ساری انرجی کو جو ہے وہ کنٹینٹ کریشن میں لگا دیں. یہ تو ایک وہ 6+6=4 والی بات ہے کہ اگر آپ کا چھکا لگ گیا تو ٹھیک ہے، نہ چھکا لگا تو پھر آپ کی جو ہے نا وہ ساری انرجی جو ہے وہ کنزیوم ہو جاتی ہے. اور ایٹ دی اینڈ جب آپ پھر اس کے بعد اپنے اصل کیریئر کی طرف توجہ ہوتے ہیں تو تب آپ کے اندر اتنی جو ہے نا وہ ایفرٹس کی اتنی انرجی نہیں رہتی کہ آپ اس جو ہے وہ مومنٹم کے ساتھ اپنے اصل کیریئر کی طرف جا سکیں. تو یہ ایک بڑا سینسٹیو میٹر ہے. اور میں بھی جو ہے وہ جتنے بھی ینگ کریٹرز ہیں، جتنے بھی پبلک سوشل میڈیا کی طرف جا رہی ہے، ان کو یہی ایڈوائز کروں گا کہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ کنٹینٹس کریشن میں ان اقدامات کو نہ کر جائیں کہ جو آپ کی شخصیت کو ڈیمیج کر دیں، جو آپ کے کیریئر کو ڈیمیج کر دیں. تو ایسی صورت میں یہ آپ کا irreparable لاس ہوگا جس کی جو ہے وہ کوئی بھی داد رسی نہیں ہوگی بعد میں.